ਮੰਗ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਲਈ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ। ਉੱਠ ਬਈ ਅੱਬੂ, ਮੰਗ ਆਪਣੀ ਧੀ ਲਈ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ। ਜਿਹੜਾ ਵੇਲਾ ਮੰਗਣ ਦਾ ਅੱਬੂ ਜੀ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਨੇ। 24 घंटे हमने रख ली अपने लिए, 1 घंटा 20 मिनट अल्लाह और अल्लाह के रसूल का था। तू मेरा जिक्र कर, मैं तेरा चर्चा करूंगा। दिखावा है, लेकिन जो तकवा है वो नहीं। करीब दबोचने को तैयार, निगलने को निगल गई ना। ऐसे ऐसे दीवाने गुजरे, हम तो हजरत इस दुनिया पे फरिश्ता हो गए ना जिसका हाल ही कोई नहीं, जो हमें अनकरीब दबोचने को तैयार, निगलने को निगल गई ना हजरत। मेरे दादा को, मेरी दादी को, मेरे नाना को, मेरी नानी को, मेरी अम्मी को, मेरे अब्बू को खा गई हजरत सबको ये, और मुझे भी खाने को तैयार खड़ी है। पता नहीं जमीन का कौन सा टुकड़ा मेरे लिए भी तैयार है, मेरा मुंतजिर है, रोज मुझे याद करता है वो। हदीस का मफहूम है ना, कब रोज बंदे को पुकारती, बंदे तू मुझे भूल गया, मैं तो तुझे नहीं भूली है। हदीस में तादाद थोड़ी मुख्तलिफ आई है। रोज कब्र पुकार के कहती, बंदे तू भूल गया, मैं तो नहीं भूली। तूने कोठी से जी लगा लिया, तूने ये समझ लिया कि मैंने इस मकान में सदा ही रहना है, तू मुझे भूल गया। तूने इस ड्राइंग रूम से, इसके सोफों से, इस बेड से, इस मोहल्ले से, इस गली से, इस इलाके से, इस बेवफा दुनिया से तूने जी लगाया है। तू मुझे भूला बैठा, लेकिन बंदे याद रख, तू मुझे भूला, मैं तुझे कोई नहीं भूली है। रोज याद करती है हजरत बंदे को। अल्लाह महबूब ने भी फरमाया, महबूब ने फरमाया तुम भी याद किया करो। और महबूब फरमाते जो दिन में 10 बार मौत को याद करेगा बरोज़े क़यामत शुहदा में से उठाया जाएगा। लेकिन इधर यहाँ अगर आप तकरीर करते करते मौत का तज़किरा करें, मैं लोगों के चेहरे देख रहा होता हूँ, लोगों को गुस्सा चढ़ रहा होता है, वो मैं तो नवा मकान बनाया, मौलवी किड़ी गल छेड़ बैठा है। मैं लोगों के चेहरे देख रहा होता हूँ हजरत के, लोग मुझे किस अंदाज से देख रहे होते हैं। और मैं ये नवा मकान बनाया, मौलवी किड़ी गल लैके बह गया। नहीं भाई, ये कोई ना सोचे कि मौत का तज़किरा करने से मौत जल्दी आ जाएगी ना, ये मौत का तज़किरा नहीं करेंगे तो मौत लेट है। नहीं है हजरत, ये जिसके लिए अल्लाह ने जो लिख रखा है ये तब भी आएगी। ये लेट या जल्दी वाला इख्तियार आपके या मेरे पास कोई नहीं है। जो अल्लाह ने मुकर्रर कर रखा है हजरत, ये वो लिखा है ना, हजरत सुलेमान अला नबी अलैहिस्सलाम के दरबार में ना आपका एक हवारी बैठा था, तो अर्ज़ करता है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, ये बंदा मुझे बड़े अजीबो गरीब तरीके से देख रहा है, मुझे इससे खौफ आ रहा है। आप हवा से कहें कि मुझे उठा के ना इससे कहीं दूर ले जाएं। आपने हवा को हुक्म दिया, हवा ने उठाया, उस शख्स को कहीं दूर ले गया। जब वो शख्स वहाँ पहुँचा तो वो जो देख रहा था ना दरबार में, वो पहले ही वहाँ पहुँचा हुआ था। उसने कहा मैं तुझसे भागा हूँ, तू फिर वहीं खड़ा है। उसने कहा मैं को बंदा नहीं, मैं अल्लाह का फरिश्ता इज़राइल हूँ और तेरी रूह कब्ज़ करने है। और मैं देख रहा था अल्लाह ने जिस जगह तेरी रूह के कब्ज़ करने का हुक्म दिया था, मौत का वक्त करीब आ रहा था, मैं वहाँ पहुँचा नहीं है। हाँ भाई, ये निज़ाम रब्बी है, ये आपके या मेरे इख्तियार में नहीं है। आप कतन ना सोचें कि अगर मैं मौत का तज़किरा करूँगा तो जल्दी आ जाएगी। नहीं, ये अपने वक्त पे आएगी। इसे भागना नहीं है, इसकी तैयारी करनी है। इसे भागने से कुछ भाग सकता ही कोई नहीं है। बड़े बड़े असी ढांदे वेखे, जोरावर सुथराने, बड़े बड़े असी। हज़रत मूसा नबी अलैहिस्सलाम, इज़राइल अलैहिस्सलाम है, बड़ा मारूफ वाक़या है। आपने थप्पड़ मारा, आंख बह निकली। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए, या अल्लाह पाक आंख वापस लग गई है। मुस्लिम शरीफ की रिवायत का मफहूम है। अल्लाह पाक ने फरमाया इस तरह करो, जन्नत से बैल ले जाओ और मेरे कलीम से को इसकी पुश्त पे अपना दस्ते मुबारक रखें, अपना हाथ रखें। जितने बाल नीचे आ जाएंगे ना उतनी उम्र बढ़ा दी जाएगी। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने जन्नत का बैल लिया, लेके हाज़िर खिदमत हुए। आके अर्ज़ की, अल्लाह फरमा रहे हैं कि मेरे कलीम से कहो कि इसकी पुश्त पे अपना हाथ रखें। आपने फरमाया, फिर अल्लाह फरमा रहे हैं जितने बाल आएंगे ना उतनी आपकी उम्र बढ़ा दी जाएगी। तो आपने फरमाया, फिर अर्ज़ की थी मैं फिर आऊँगा, बढ़ा दी जाएगी लेकिन मैं फिर आऊँगा। आपने फरमाया जो फिर जो आना है तो चल, फिर अभी चलते हैं। हमारी तारीख का ना बड़ा खूबसूरत नाम है हज़रत ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार। ये इनकी पंसार की दुकान थी, जड़ी बूटियाँ, जैसे हमारे इधर लाई बाजार में है ना पंसार की दुकानें, ये पहले पंसार थे, अत्तार थे ये हज़रत। वो एक ना बंदा आ गया आपकी दुकान पे, कभी किसी डिब्बे के सामने खड़ा होके ना तो सोच में गुम। हज़रत देख रहे हैं, दुकानदारी कर रहे हैं, साथ बंदे को भी देख रहे हैं कि ये कर क्या रहा है। फिर कभी किसी डब्बे के आगे खड़ा हो जाए,
आप देख रहे हैं जो सारे वो सौदा वगैरह लेके चले गए ना, तो आपने मुखातिब होके कहा, आपने फरमाया बाबा जी की चाहिए है, कभी किसी डब्बे के खिलौंदे हो, कभी किसी के तो बाबा आगे से कहता है मैं सिर्फ ये देख रहा हूँ कि फरीदुद्दीन जब तेरी मौत का वक्त आएगा तो तेरी जान किस किस डब्बे में अटकेगी। कभी ज़ाफ़रान के डब्बे में अटकेगी, कभी मुश्क के डब्बे में अटकेगी, कभी अंबर के डब्बे में अटकेगी। आपको गुस्सा लगा उसकी बात का, आपने फरमाया अच्छा मेरी तो अटकेगी तो फिर तेरा क्या बनेगा, तू कैसे जाएगा। उसने कहा मैं तो ऐसे जाऊंगा। उसने अपना कपड़ा नीचे बिछाया, लेट के कहता ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, अल्लाह या रसूल अल्लाह। हजरत ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार भागते हुए आए तो क्या देखते हैं कि उसकी रूह परवाज कर चुकी थी। उसकी तो रूह परवाज कर गई, साथ जाते जाते आपकी दुनिया, आपके दिल में से दुनिया की मोहब्बत भी ले गई है। आपने वहां खड़े होकर ऐलान फरमाया, आपने फरमाया जो जो जिसने लेना उठा ले, मैंने सब कुछ अल्लाह के नाम पे बांट दिया। फिर हजरत आपने फिर अल्लाह से ऐसी लो लगाई कि अल्लाह ने फिर आपको बड़ा मकाम और मर्तबा दिया। हमारी फंसेगी हजरत जी, कभी किसी प्लाट में फंसेगी, कभी बैंक में फंसेगी, कभी किसी पता नहीं कहाँ कहाँ फंसेगी हजरत, क्योंकि हमने जी से लगाया है। जिससे जी लगाना था उससे लगाया ही। अगर जी उससे लगाया होता फिर इधर नहीं फंसनी थी। फिर हमने भी बैठ के ना यही बार बार पढ़ना था, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं। अगर हमने भी हजरत लो से लगाई होती ना तो फिर हमने भी बैठ के यही कहना था, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं, आपका इंतजार करते, लम्हा लम्हा। बस यार वक़्त जा रहे हैं, अपने अपने सजदे पूरे करिए। फर्ज का तो सवाल ही नहीं उठता छोड़ने का, और कोशिश करिए नाल अपने अपने नफल वधाइए। ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਚਿੱਟੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਵਾਲੇ ਆ ਨਾ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਸਰਗੀ ਸੋਹਣਾ ਬਣਦਾ। ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਸਰਗੀ ਬੜਾ ਸੌਂ ਲਿਆ यार, ਹੁਣ ਵੇਲਾ बस आया खलोता। अल्लाह आपको लंबी लंबी जिंदगी दे, लेकिन जाना तो है ना। फर्ज का तो सवाल ही नहीं बेटा उठता कोई। लेकिन हूँ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ चिट्टियां वाले हैं ना, हूँ सही फजर तो कम से कम कोदा पौना घंटा उठ पई है। जाग फकीरा जाग वेला सरगी दा, उठ अपनी औलाद ली मांग रब को, तू ही सो रहे हैं। और जिस गड्डी का ड्राइवर ही सो गया, गड्डी सही चलेगी। भाई हम जितने अब्बे बैठे हैं हम ड्राइवर हैं अब घर के। अम्मी जी सवारी हैं, सवारी है, बच्चे सवारी हैं। जिस गड्डी का ड्राइवर ही सो जाए इधर तो गड्डी कितने चलनी है। इधर ड्राइवर का नहीं काम सोना, ड्राइवर का काम है जाग पैना फटाफट। उठी इधर जी अपने, या अल्लाह वक़्त बड़ा औखा आ गया, मेरी धी कॉलेज जाती है, मजबूरी है, या अल्लाह तू एदी हिफाजत कर। या अल्लाह वक़्त बड़ा खराब आ गया है, बच्चों के हालात बड़े खराब ने। या अल्लाह नशाम हो गया, या अल्लाह मैं पुत्र घर ढक के नहीं रख सकता, तू मेरे पुत्र की हिफाजत करी। ड्राइवर का नहीं काम सोना, ड्राइवर का काम नहीं सोना, इसीलिए तो हालात खराब हो रहे हैं। ड्राइवर ही सुता है, उन्होंने परवाह ही नहीं कोई भी। ऐसे ही तो नहीं है चमन की तबाहकारियां, कुछ बागबां भी हैं बरको शरर से मिले हुए। प्यो दा ते काम है सरगी, अल्लाह मेरियां धीआं जवान होने चाहिए ने, अल्लाह ने हिफाजत करी, अल्लाह ने शर्मो या वाला बनाई, अल्लाह ने दुपट्टियां चादरां वाला बनाई, अल्लाह ने जीन्स तू टाइट तू अल्लाह ओठा सरगी रोआ। जाग फकीरा जाग वेला सरगी दा, जाग फकीरा जाग वेला सरगी दा। कदी किते जाके कहना हजरत मेरे पुत्र लिए दुआ करो, मैं नहीं मना कर रहा कि ना जा, लेकिन उस सरगी आपे कहने ने अय्युहा साइल, है कोई मंगण वाला, उठ भाई अबू मांगा अपने पुत्र लिए रब कोलू, उठ भाई अबू मांगा अपनी धी लिए अल्लाह कोलू। जेड़ा वेला मंगन दा अबू जी सुते पे ने। चलो हम सारे बैठे हैं, ये 24 घंटे बनते हैं जी दिन रात डाल के, सारा 24 घंटे बनते हैं। मैं कहता हूँ हजरत जी, हजरत साहब आपके जो इमाम साहब हैं या कोई भी इमाम साहब हो, फजर में हजरत जी बड़ी तवील की रात भी करें ना, मैं कहता हूँ सूरह मुज़म्मिल मुकम्मल पढ़ दें, क्योंकि ये गुनाहगार अक्सर व पेशतर फजर में ज़्यादा नहीं करते ताकि हजरत पीछे खड़े जो मुक्तदी हैं आजमाइश न हो जाए। तो मैं अक्सर व पेशतर 2 रकतों में सूरह मुज़म्मिल, तो जिस दिन सूरह मुज़म्मिल तिलावत की जाए ना हदर के साथ, शद मद ठीक है गुन्ने ठीक करके, तो तकरीबन
میں سب سے پہلے سلام پھیر کے نا میں گھڑی کو دیکھتا ہوں تو تقریباً 12 منٹ 13 منٹ میں، بعد میں حضرت جی وہ جو تسبیحات ہیں وہ شامل کر کے 20 منٹ میں تقریباً فجر سے فراغت حاصل ہو جاتی۔ میں کہتا ہوں جی 24 گھنٹوں میں سے 20 منٹ دیے نماز فجر کو، 15 ظہر کو دے لو، 35 منٹ بن گئے، 24 میں سے 35 منٹ 2 نمازوں نے لے لی۔ حالا عصر حضرت جی 5 منٹ میں تقریباً، لیکن میں کہتا ہوں 10 دے لو، 24 گھنٹوں میں سے 3 نمازوں کے 45 منٹ بن گئے۔ میں کہتا ہوں حضرت جی مغرب کو بھی 15 دے لو، 4 نمازوں کے حضرت جی 60 منٹ بن گئے، 1 گھنٹہ مکمل۔ میں کہتا ہوں حضرت جی عشاء کو بھی 20 دے لو، ٹھیک ہے جی 80 منٹ بن گئے۔ 24 گھنٹوں میں سے 5 نمازوں نے کتنا ٹائم لیا جی؟ 80 منٹ۔ 24 گھنٹوں میں سے 80 منٹ 5 نمازوں نے لی، حالانکہ میں نے بڑا کھلا ڈلا ٹائم دیا ہے۔ باقی حضرت جی کتنے بچ گئے؟ 22 گھنٹے اور 40 منٹ۔ آپس میں سارے بیٹھے ہو، نوجوان بیٹھے ہو، بچے بیٹھے ہو، بزرگ بیٹھے ہو، سیانے بیٹھے ہو، مجھے صرف اتنا جواب دے دو یار، 22 گھنٹے اور 40 منٹ آپ کو اور مجھے اللہ نے دیے تھوڑے ہیں؟ یا مجھے یہ بتاؤ نہ نماز پڑھ کے سارے کے 24 گھنٹے ہم نے رکھ لیے، وہ جو 80 منٹ اللہ کے اور اللہ کے رسول کے تھے ہم نے دی، مجھے پھر اتنا بتاؤ وہ جو 24 گھنٹے کے پورے میں نے اپنے لیے رکھ لے، تیر کیا مارا ہے آپ نے اور میں نے؟ کچھ بتاؤ اس 24 گھنٹے کی کوئی پروگرس بتاؤ مجھے۔ یہ میں حضرت صبح گھر سے نکلا، جمعہ پڑھنے کے لیے گیا، پھر آگے حضرت میں برام کی موڑ گیا، برام کی موڑ سے پھر بونکن گیا جمعہ جنازہ پڑھنے کے لیے، بونکن سے نکلا پھر آپ کے راستے میں کئی بار حضرت ہمیں سڑک سے ادھر اور ادھر ہونا پڑا۔ وہ جب ہم سڑک سے ادھر ہوئے نا تو حضرت جی ایسے لگے کہ جناب اتنی مصروف قوم ہے، کوئی کسی گاڑی کے لیے رکنے کو تیار نہیں۔ اب گاڑی نکال رہے ہیں نا، کوئی آگے سے گزر رہا ہے، اب تھوڑا سا آپ کو پیچھے آنا پڑا ہے، کوئی پیچھے سے ایسے لگتا ہے جناب اتنی مصروف قوم ہے، ان کو اتنے کام ہے، یہ اتنی کام کرنے والی قوم ہے، ٹائم ہی نہیں کسی کے پاس رکنے کا۔ لیکن پروگرس دیکھیں تو 0۔ 24 گھنٹے ہم نے رکھ لی اپنے لیے، 1 گھنٹہ 20 منٹ اللہ اور اللہ کے رسول کا تھا، ہم نے ان کو 24 ہم نے رکھ لیے۔ تو پھر بھائی مجھے اتنا تو بتاؤ 24 اگر رکھے ہیں تو تیر کون سا مارا تم نے؟ سارے مقروض، کس کے پیسے نہیں دینے ہم نے؟ امریکہ کے پیسے دینے ہیں، یورپ کے پیسے دینے ہیں، دبئی کے پیسے دینے ہیں، قطر کے پیسے دینے ہیں، رشیا کے پیسے دینے ہیں، ورلڈ پہ مجھے اتنا تو بتاؤ نا، یہ جو 24 گھنٹے تم نے رکھ لیے سارے، 1 گھنٹہ اور 20 منٹ اللہ کے تھے، نہیں دیے تم نے، پر مجھے بتاؤ تو صحیح کیا کیا ہے؟ پھر حضرت یہی نتیجہ نکلا جب میں نے 24 گھنٹوں میں سے 1 گھنٹہ اور 20 منٹ وہ جو اللہ کے تھے، جو اللہ کے رسول کے تھے، نہیں دیے، پھر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 22 گھنٹے اور 40 منٹ میں سے بھی برکت اٹھا لی گئی۔ اس 22 گھنٹے اور 40 منٹ میں سے بھی برکت کر رہے ہیں، پاگل ہو گئے ہیں کام کر کر کے، بیمار ہیں ہم سارے، شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، ہائپرٹائٹس ہے، یورک ایسڈ ہے، جگر خراب ہے، میدا خراب ہے، گردے خراب ہے، سٹریس ہے، ڈپریشن ہے۔ لیکن میں حضرت ماشاءاللہ علماء بیٹھی ہیں، یہ لکھا ہے جی قرب قیامت ایسی بے برکتی آئے گی کہ 1 سال 1 مہینے کے برابر ہو جائے گا۔ سال اس طرح گزرے گا جیسے مہینہ گزرتا ہے، مہینہ ہفتے کے برابر آ جائے گا، مہینہ ایسے گزرے گا جیسے ہفتہ گزرے گا، ہفتہ 1 دن کے برابر آ جائے گا، ہفتہ اس طرح گزرے گا جیسے اتنی برکت جو ہے نا وہ اٹھ جائے گی۔ وَعَلَىٰ آلِكَ وَأَصْحَابِكَ يَا سَيِّدِي يَا حَبِيبَ اللَّهِ۔ ٹھیک ہے جی، 2 بار پڑھا گیا ہے، 1 بار مزید پڑھنا ہے، لیکن سب نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، کوئی زبان بھی خاموش نہ رہے۔ کوشش فرمائیے گا دائیں بائیں چھت دیکھ کے، داڑھی میں خارش کرتے ہوئے، نیچے زمین سے کھیلتے ہوئے نہ پڑھیے گا، پوری توجہ کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ کوشش فرمائیے گا کہ صرف زبان نہ پڑھے،
बल्कि दिल भी ज़ुबान का, ठीक है। क्योंकि अक्सर वो पेशतर इसी तरह होता है कि सिर्फ ज़ुबान पड़ती है, दिल मियाँ पता नहीं कहाँ घूमने गया होता है। और जिस दिन हज़रत जी ज़ुबान के साथ दिल भी पड़ता है ना, तो फिर तो कमाल हो जाता है। इकबाल ने भी कहा ना, खिर्द ने कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल। अभी ला इला इधर है, अभी ला इला इधर नहीं गया। जिस दिन ला इला इधर आ गया, फिर ना कोई धोखा देगा, फिर ना कोई मिलावट करेगा, फिर ना कोई कम तोलेगा, फिर ना कोई सूद देगा, ना कोई रिश्वत देगा, ना कोई लेगा। अभी क्योंकि ला इला इधर है, इधर नहीं इधर। जिस दिन इधर ला इला आ गया, फिर सब ठीक हो जाएगा। इसलिए कोशिश फरमाएं कि ला इला को इधर लाएं, कोशिश फरमाएं दुरूद पाक इधर। खिर्द ने कह भी दिया ला इला तो क्या, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। इसलिए कोशिश फरमाएं कि ठीक है जी, एक बार पढ़ना है पूरी तरह, जितनी मोहब्बत है सारी जमा करवा, जितनी मोहब्बत है ना नबी पाक अलैहिस्सलाम से, सारी इकट्ठी करो। और वो पंजाबी में कहते हैं ना, जिन्ना गुड़ पाओगे उतना ही मिठा होएगा। और हजरत ये बहुत मीठा है, पहले इतना मीठा कि मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम। इतना मीठा है कि अगर आप उनका नाम पाक लें ना, तो होंठ भी एक दूसरे को चूम लेते हैं। इतनी मिठास है, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम। बस पुत्र, हम पढ़ते बेतवजही से, हम बढ़ते बेयकीनी से पढ़ते हैं। एक बार जी, ठीक है जी, बड़ा मजमा बैठा है, ठीक है जी, हैं जी। और ये आपने बात याद रख के पढ़ना है कि दिल याद लई बनाया है, तारीफ लई जुबान। इस जुबान का जरा और कोई मकसद नहीं, ये है ही जिक्र व दुरूद के लिए। और क्या मकसद है इसका? क्या झूठ बोलने के लिए दी है? अल्लाह तो कुरान में कह रहे हैं लानत अल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पे लानत है अल्लाह की। ना गीबत करने के लिए मिली है, ना बुहतान लगाने के लिए मिली है, ना फजूल गोई के लिए मिली है। तो किस लिए मिली है? दिल याद लई बनाया है, तारीफ लई जुबान। अखियां बनाइया सोने दे दीदार वास्ते। जिनको पता था ना कि ये वो आया ना अल्लाह हजरत का कोई मामला बना, तो किसी ने कहा जी वो फलां जगह एक बाब है, तो आप उसकी तारीफ में कुछ लिख दें तो वो ज़ाहिर है कुछ देगा। तो उनको पता था कि ये अहमद रज़ा की ज़ुबान भी उनके लिए है, अहमद रज़ा का कलम भी उनके लिए है। तो फिर कमाल लिखा, कहते करूँ मदहाए अहले दुअल रज़ा, करूँ मदहाए अहले दुअल रज़ा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पारा है ना नहीं। बेटा मैं सच्ची बात है, साड़ी जुबान नहीं होना वास्ते। हमारे जितने ये नौजवान बैठे हैं, आप इनसे कहें कि फलां क्रिकेटर की तारीफ करनी, ये पूरा घंटा तारीफ कर सकते हैं क्रिकेटर की। आप इनसे कहें कि फलां सियासतदान की तारीफ करनी, ये एक घंटा बोल सकते हैं सियासतदान की तारीफ। लेकिन अगर अभी कहा जाए ना कि एक घंटा उठ के नबी पाक अलैहिस्सलाम की तारीफ करनी है, तो शायद घंटा तो बहुत है, हमारे पास तो 1 मिनट का मवाद भी नहीं है। लेकिन बुजुर्ग क्या सबक दे रहे हैं, करूँ मदहाए अहले, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पाराए ना नहीं। क्योंकि दिल याद लई बनाया है। हमने तो जिस काम के लिए उन्होंने जुबान दी है, हमने इस जुबान से वो काम लिया ही कोई नहीं। सवेरे शुरू होने हैं, जुबान भी कहती होगी वो किसके मुंह में रख दी गई। जब तक सो नहीं ना जाते, हम नहीं इससे चंगा काम करते। सोते हैं तो इसको कुछ सुकून आ जाता है। बात करेंगे तो झूठ बोलेंगे, बात करेंगे तो गीबत के लिए, चुगली फजूल है। सड़ियाँ ऊपर पैना बैठी हैं, ये जब शादी खा के वापस आती हैं ना, तो फिर 1 घंटा कम अज कम ने बह के गीबत करनी होंगी है। ਉਹਦਾ कांटा डिंगा सी, ਉਹਦਾ सूट नहीं सी मैच करन दिया, ਉਹ मेरी ਉਹ ਭੈਣੋ
गीबत ज़िना से भी बदतर है। खुदा का वास्ता ये जिक्र के लिए, अगर है तो उसको मुंह पे कहो कि तेरा कांटा नहीं सोना, अगर हिम्मत है तो मुंह पे कहो कि तेरे कपड़े नहीं ठीक। ये बाद में आके क्या घंटा घंटा बैठ, मैं तो मेरे घर वाले शादी से वापस आए, मैं सारियां कमरे च वाड़ना, जाओ जाके बह के तुसी गुनाह करने ने। ये जिक्र के लिए, ये कुरान के लिए, ये दुरूद पाक के लिए, ये अच्छा अच्छा बोलने, ये दिल जोड़ना, ये अल्लाह की हमद के लिए। साड़ी जुबान भी मालिक के मुंह च रख चढ़े। जब कभी कोई इसने मुझसे जो जिस काम के लिए मैं हूं किया ही नहीं कभी, जड़ा ना हथ सिर ते ओए गर्मी, वो भाई देनी गर्मी दे रहे, कोई सर्दी तो नहीं होनी हो। जब सर्दी थी तो तब तूने क्या किया? को शुक्र का सजदा किया। जब सर्दी क्या किया तुमने? भाई दिन गर्मी के अब होनी गर्मी है, क्यों बोल बोल के बार अल्लाह का शिकवा कर, क्यों बार बार गर्मी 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 करके जो है ना वो अल्लाह का शिकवा कर रहा है। भाई मई भी गर्मी है, जून भी गर्मी है, जुलाई भी गर्मी है, सितंबर भी गर्मी है, तू क्यों बार बार बोलन रहे गर्मी गर्मी? मालिक के रंग देख, गर्मी भी उसकी, सर्दी भी उसकी, बहार भी उसकी, खिज़ां भी उसकी, बारिश भी उसकी, धुंध भी उसकी है। तू कौन है बार बार बोलने वाला? तेरा काम है रब की रजा पे राजी रहना। गर्मी में रखे, सर्दी में रखे, बारिश में रखे, धुंध में रखे, तू कौन है बोलने वाला बार बार? जब मैं जानता हूँ अंग्रेजी को मेरे कहने से तो गर्मी कट चली जानी, मजा लो बंदगी का, तो मजा ही नहीं लेते बंदगी। आप कभी अपनी इस्लाफ को पढ़े, उनके बड़े बड़े इम्तिहान हुए होते, क्यों नहीं किए उन्होंने? सी नहीं की उन्होंने। ये गर्मी आने लगी, हालांकि पखे भी ने, रूह भी दबा के पीना है, एसी भी लाने ने, दूध सोडे भी पीने ने, फिर भी गर्मी। इसलिए कहा गया बरोज़े क़यामत सबसे ज्यादा लोग अपनी जुबान की वजह से फंसेंगे, जो बोल बोले होंगे बेतुके से। तो वो लिखा है, कोई बुजुर्ग थे तो बारिश शुरू हो गई, जुबान से ना बस इतना ही निकला कि ये किस टाइम की बारिश है, ये किस मौसम की बारिश है। इस तरह का कोई जुमला, किरामन कातिबीन, एक दाएं बैठा है एक बाएं बैठा है। अच्छा बोलोगे अल्लाह अच्छा ही बोलने की तौफीक दे, ये लिखेगा। बुरा निकल गया, इतना करीम रब है, अगर बुरा निकल जाए ना तो इसको ऑर्डर है फौरन नहीं लिखना, मेरे महबूब की उम्मत है, हो सकता है तौबा कर ले तो ना ही लिखना, इसको ऑर्डर नहीं फौरन लिखने का। और इसको ऑर्डर है अगर नियत करे ना, इरादा करे कि जी मैं आज रात को सोने से पहले इतने नफल पढ़ूंगा, लिख लेना, लिख ले। और जब पढ़ेगा ना तो जितनी नीयत अच्छी होगी उतना सवाब ज्यादा लिखना है इसका। ये करम है नबी, ये प्यार है अल्लाह का अपने महबूब की उम्मत। तो इसको फौरन नहीं लिखना, इंतजार करता है, हो सकता माफी मांग, तौबा कर ले, नादिम हो जाए अपने किए, इसको शर्म आ जाए, ना लिखना। तो वो फरिश्ते ने लिख लिया, ये किस वक्त की बारिश है, ये किस मौसम की बारिश है। तो लिखा जब बुजुर्गों का विशाल हुआ तो किसी मुरीद को ख्वाब में मिले, उसने पूछा हजरत की बनी? फरमाया बहुत हालात खराब ने, सारे मुरीद रल के ना कोई महफल करो तो मेरी कोई माफ़ी दी दुआ करो। साहब ने अर्ज की हजरत इतने बड़े शेख आप कह रही हैं, सारा दिन रोजे से रहना, सारी रात नफल पढ़ना, ये आप कह रहे हैं? फरमाया हुआ की? फरमाया मैं एक दिन बैठा था तो बस बारिश शुरू हुई तो इतना निकल गया कि ये किड़े वेले की बारिश है। फरमाया अब हाल ये है कि रोज अल्लाह अपनी बारगाह में खड़ा करके मुझे पूछते हैं, बंदे दस बारिश का सही वेला केड़ा है? ये गर्मी है, ये गर्मी तो क्यों बार बार गर्मी गर्मी करना? मालक तेरा सर्दी में सर्दी क्यों बार बार गिला करती? हमसे तो उसने कोई इसलिए भी था, जितने भाई है गर्मी है, मई भी गर्मी, जून भी गर्मी, जुलाई भी गर्मी, सितंबर भी गर्मी। बहुत ही गर्मी लगे ना तो क्या छड़ा करो सुभान अल्लाह, बहुत ही गर्मी लगे तो क्या छड़ा करो ला इलाहा इल्लल्लाह, बहुत ही गर्मी लगे
تو نبی پاک علیہ السلام پہ درود پاک پڑھ دیا کرو. نہ تیرے کہنے سے کام ہونی ہے نہ میرے کہنے سے. جتنی بار تو کہتا جائے گا تیرا گلہ لکھا جائے گا, تیرا شکوہ لکھا جائے گا. اللہ کی رضا پہ راضی نہ رہنا. یہ ذکر کیا دل یاد لئی بنایا ہے, تعریف لئی اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے. یہ ذکر کے لیے, یہ پکا کرو, یہ تھے پکا پیچ کسو. یہ ذکر کے لیے, یہ درود کے لیے, یہ قرآن پاک پڑھنے کے لیے, یہ اچھا بولنے کے لیے, یہ دل جوڑنے کے لیے ہے. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے لکھا جی اتنا تقویٰ تھا کہ آپ اپنے منہ میں پتھر رکھا کرتے تھے. ہیں جی, یار غار ہیں, یار مزار ہیں. نبی پاک علیہ السلام کے رفیق خاص ہیں. اب دیکھو نا, جن کو اتنی رفاقت میسر آئی ہو, وہاں کوئی شائبہ بھی تھا, کوئی جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے کچھ ایسی بات نکل سکتی ہے, لیکن تقویٰ دیکھو, منہ میں پتھر رکھ, کوئی اس طرح کی بات نہ نکل جائے جو میرے اللہ اور میرے رسول پاک کو پسند نہیں ہے. وہ بات جس کا جواب دینا آپ مناسب سمجھتے, پتھر نکالتے, کلام فرماتے, پھر پتھر, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ کس لیے ہے, یہ ذکر کے لیے. یہ دکھاوا ہے, لیکن جو تقویٰ ہے وہ نہیں. اور تقویٰ کیا ہے؟ پیسے چوری ہوئے. دو دعائیں دی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ. پہلی, یا اللہ جے تے کسے جائز کام لی چکے سو تے برکت دے رہنا, جو فدایا دے پیسے, تاکہ جس کام کے لیے اس نے پیسے چرائے ہیں کام تو کم از کم ہونا اس کا. دوسری دعا کیا دی, اگر یا اللہ غلط نیت سے چرائے ہیں تو پھر یہ چوری اس کی زندگی کی آخری چوری کر. صحابی رسول ہوں, جو تیرے محبوب کی مسواک, جو تیرے محبوب کے نلانے پاک, جو تیرے محبوب پاک کا عصا اٹھایا کرتا تھا. عبداللہ ابن مسعود دعا دے رہا ہے چور کو, یا اللہ اس چور کی اس چوری کو اس کی زندگی کی آخری چوری کر دے. اور وہ تو چوروں کے لیے دعا کرتے تھے, تو نے کبھی پوچھا ہی نہیں فون کر کے میرا سکا بھائی ہے, 18 سال 10 سال 12 سال 9 سال 6 سال 4 سال 5 سال ہو گئے, میں نے کبھی اس کو گوشت ہی نہیں دیا. حضرت قربانی قبول ہوئے گی؟ میرا 18 لاکھ کا بچہ اللہ قبول کر لے گا؟ میرا وہ 2.5 لاکھ کا دیسی لیلا اللہ قبول کر لے گا؟ تیرے منہ پہ مارے گا وہ, کہ تقویٰ نہیں کوئی. اس نے کہا تھا ناراض ہونا تو میرے لیے ہونا, اگر کسی سے دوستی کرنا تو میرے لیے کرنا. ذرا دیکھ, تو اپنے بھائی سے اللہ کے لیے ناراض ہے, اتھے تو ناراض والی گل ہی کوئی نہیں. تو اپنی تقویٰ لاؤ یار. میں فون پہ فون, جی دسو جی غیر مسلم نے گوشت دینا جائے. آپ کو پتہ ہے اکثر احباب کے گھر میں جو عورتیں کام کرتی ہیں تقریباً کرسچن ہیں, اس لیے زیادہ مسئلہ پوچھا جاتا ہے. کچھ احباب ہیں ان کے دوست کرسچن ہیں, اس لیے یہ مسئلہ, لیکن اس کے لیے نہیں پوچھتا کوئی, بھائی کے لیے بہن کے لیے نہیں پوچھتا کوئی بھی. اس لیے کہا تقویٰ, نہ گوشت نہ خون. گوشت تو یا میں کھا جائیں گے, خون نالی میں بہ جائے گا, اتھے کی جائے گا. تقویٰ, تیری نیت کیا تھی؟ اللہ کی رضا تھی. میں آپ بھی گزارے حضرت اپنے دسترخوان وسیع کرو بیٹا, اپنے دسترخوان گھروں میں سکون آ جائے گا. مبارکہ کا مفہوم ہے کہ حضرت سیدنا جبرائیل امین علیہ السلام نے ایک روز حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی کہ اے محبوب, ایک چیز اللہ نے آپ کی امت کو ایسی عطا کی ہے کہ اس سے پہلے اللہ نے کسی امت کو یہ چیز عطا نہیں فرمائی. اب کوئی سے یہ نہ سمجھے کہ حضور نبی علیہ السلام کو پتہ ہی نہیں تھا, پتہ تھا, کیونکہ اصل مقصد ہوتا تھا بات ہم تک پہنچانا. اگر جبرائیل امین علیہ السلام بات ہی نہ کرتے تو بات ہم تک کیسے آتی ہے. عرض کی محبوب, ایک چیز ایسی عطا کی ہے جو اس سے پہلے کسی امت کو عطا نہیں کی گئی. تو حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا جبرائیل امین علیہ السلام, اے جبرائیل کیا؟ تو جبرائیل امین علیہ السلام عرض کرتے ہیں محبوب, جو اللہ نے قرآن میں کہا ہے نا فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ, تو میرا ذکر کر میں تیرا چرچا کروں گا.
ٹھیک ہے جی، دوسرا پارہ سورہ بقرہ، فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تو میرا ذکر کر میں تیرا چرچا کروں. یہ صرف آپ کی امت کو کہا، اس سے پہلے کسی کو نہیں کہا ہے. لیکن دکھ کی بات یہ ہے ہم تو بھول گئے. فَاذْكُرُونِي، تو میرا ذکر کر، اذکرکم، میں تیرا چرچا کروں گا. اس لیے حضرت راج راج ذکر کر لو آج. بگڑیاں بن جائیں گی، معاملے سور جائیں گے. سر میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں. ذرا فَاذْكُرُونِی کا مزہ لے کے تو دیکھو، پھر اذکرکم کا مزہ بھی لینا ہے. دونوں کا اپنا اپنا مزہ ہے. لوگ کہتے ہیں نا جی وہ داتا صاحب، اصل میں ساری زندگی فَاذْكُرُونِی رہا ہے. اور اب جو آپ وہاں دیکھ رہے ہیں نا وہ اذکرکم ہے. ہم تو اتنے بے حس لوگ ہیں، ہمارے پاس تو اپنے والدین کے لیے ٹائم نہیں ہے. تو داتا کون جاتا ہے؟ جاتا کوئی نہیں، وہ بھیجتا، جاؤ وہاں پہنچو تاکہ میں لوگوں کو دکھاؤں جو اپنی زندگی میں میرے اور میرے محبوب سے وفا کرتا ہے تو ہم بھی پھر اس کو اس طرح عزتیں دیا کرتے ہیں. یہ فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْكُمْ، سب ٹھیک ہو جائے گا. صرف فَاذْكُرُونِی کا رنگ لائیں. میں اس دن بھی پروگرام میں کہہ رہا تھا، یہ کوشش کیا کریں حضرت جی دعا کسی سے لیں یا نہ لیں، لیکن کسی سے بد دعا نہ لیا کریں. یہ میری بات یاد رکھیں. دعا لیں نہ لیں وہ ایک علیحدہ ایشو ہے، لیکن کوشش کیا کریں کسی سے بد دعا نہ لیا کریں. وہ لکھا ایک دن نا منصور امام مالک کے پاس آیا، آ کے عرض کرتا ہے حضرت میرے لیے دعا کریں. فرمایا میں تو دعا کر دوں گا، لیکن جو سارا دن تو غریبوں کی بد دعائیں لیتا ہے میں اس کا کیا کروں گا. یہ دھیان رکھنا، دعا لینا نہ لینا وہ ایک علیحدہ ایشو ہے، لیکن بد دعا نہ لینا کسی کی. اور جی اللہ معاف فرمائے، ہم سارے وہ بیٹھے ہیں کہ جو گھر سے باہر ہے وہ تو باہر رہا. حضرت ہمارے گھر میں بڑی ایسی چیزیں ہیں جو روز اللہ کی بارگاہ میں ہماری شکایت کرتی ہیں. اب دیکھیں نا حضرت جی، بڑی معروف روایت ہے، محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں جو اپنی زندگی میں سورہ ملک کا عامل ہوگا نا، ٹھیک ہے جی، جو روٹین سے سورہ ملک ہر شام پڑھتا ہوگا، 29واں پارہ شروع ہو رہا ہے، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. کوئی آپ کو 2 گھنٹے نہیں لگیں گے پڑھتے ہوئے، زیادہ سے زیادہ بھی حضرت جی 10 منٹ، اگر آپ بڑے اچھے انداز سے بھی پڑھتے ہیں اس کو تو 10 منٹ سے زیادہ آپ کو نہیں لگیں گے. محبوب فرماتے ہیں جو اپنی زندگی میں اس کا عامل ہوگا نا، تو جو اس کا عامل ہوگا اگر آگے جا کے کوئی معاملہ بگڑ گیا، نیکیاں کم پڑ گئیں، گناہ زیادہ ہو گئے، حضرت جی کسی چھوٹی نیکی کو بھی چھوٹا نہ جانے، اس کو بھی سمیٹ لیا کریں حضرت، کیونکہ کل تول ہونا ہے حضرت. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، جس کی نیکیاں زیادہ ہو گئیں کرم ہو جائے گا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، جس کی نیکیاں کم پڑ گئیں، اللہ معاف فرمائے گناہ زیادہ ہو گئے، تو پھر اس کے لیے حاوی ہے حضرت. چھوٹی نیکی کو بھی حقیر نہ جاننا کریں. یا تک اگر راستے میں کیلے کا چھلکا پڑا ہے نہ ہچکچایا کریں اس کو اٹھانے میں. اگر راستے میں کوئی اینٹ پڑی ہے، کوئی پتھر پڑا ہے، ہو سکتا ہے کل حضرت اسی نیکی سے کام بن جائے. ہاں سمیٹا کریں نیکیاں. ان کو نہ میاں صاحب کہتے نہیں لوئے لوئے پر لے کڑیے اجے تو پانڈا پرنا، ڈھیر لگا نیکیوں کا حضرت. ہم اسی طرح چھوڑ کے گزر جاتے ہیں. ایک نیکی کو قیمتی جانو حضرت، ہو سکتا ہے کل کس سے بات بن جائے حضرت. حدیث بات کا مفہوم ہے اگر کو رہ گیا نا بات نہ بن سکی، تو اگر وہ شخص سورہ ملک کا عامل ہوا، سورہ ملک پڑھنے والا ہوا، تو پھر کیا ہوگا؟ محبوب فرماتے ہیں سورہ ملک اللہ کی بارگاہ میں اس بندے کے لیے نا جھگڑا کرے گی. یا اللہ یہ تو مجھ سے زندگی میں پیار کرتا تھا، یہ تو روز میری تلاوت کرتا تھا. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، یہ تو روز مجھے پڑھتا تھا. الذی خلق الموت والحیاة لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور. یہ تو روز مجھے پڑھتا تھا. اب یہاں تو اس کو معاف کر یا پھر اس طرح کر مجھے قرآن سے نکال دے. اب ظاہر ہے اس کو تو نہیں نکالا جائے گا، وہ تو حصہ ہے قرآن کا. تو پھر محبوب فرماتے ہوگا کیا؟ صرف سورہ ملک کی تلاوت کی برکت سے اس بندے کو معاف کر دیا جائے گا. اچھا حضرت
اگر کل یہ معاملہ ہو سکتا ہے تو پھر آپ کے خیال میں آج نہیں ہوتا ہوگا؟ ہمارے گھر میں وہ جو سورہ یاسین پڑھی ہے، اس کو کبھی ہم نے کھول کے دیکھا ہی نہیں ہے حضرت، اس کے اوپر اتنی اتنی دھول پڑی ہے حضرت۔ میں کل لاہور نکاح پڑھانے تھا ایک میں، وہ بس کیا کریں حضرت، وہ سلسلہ تھا جو بھی، میں نے حضرت مسجد میں جانا ہی بہتر سمجھا حضرت۔ میں نے کہا چلو اس بہانے شاہ پڑھ لوں گا، تو انہوں نے جو کرنا ہے کرانا ہے، بڑا پیار والا دوست ہے، اس نے خواہش کی میری بیٹیوں کا نکاح پڑھا دیں، تو چلو مسجد میں جانا بہتر ہے۔ تو حضرت جی میں جب مسجد میں گیا نا تو نماز پڑھ کے میں بیٹھا، تو وہ جو قرآن پاک پڑھا تھا نا معراج ہال کی مسجد میں، اس کے اوپر اتنی دھول پڑی تھی، اور وہ دھول بتا رہی تھی کہ عرصہ ہی گزر گیا مجھے کسی نے ہاتھ لگا کے دیکھا ہی نہیں ہے۔ بہرحال وہ ارادہ تو یہ تھا کہ سورہ یاسین بھی پڑھی تھی، کچھ اور بھی پڑھا تھا کہ سب کی صفائی کرتا ہوں، لیکن اتنی دیر میں وہ احباب آ گئے جی نکاح کا ٹائم ہو، لیکن پھر میں نے وہ قرآن کریم کھول کے نا تو اللہ نے توفیق دی، میں نے سورہ ملک پڑھی۔ تو حضرت میرے گھر میں وہ جو قرآن کریم پڑھا ہے، اس کو زمانہ ہو گیا مجھے کھولے ہوئے۔ سچ بتانا یار، کیا وہ روز اللہ کی بارگاہ میں میرا گلہ نہیں کرتا ہوگا؟ جب وہ قرآن کریم دیکھتا ہوگا کہ بھائی موبائل چھوڑتا ہی نہیں، جیو چھوڑتا ہی نہیں، ایکسپریس چھوڑتا نہیں، اللہ سارا جھوٹ بول رہے ہیں، تو میں تو وہ ہوں جو ہو گیا وہ بھی بتاؤں گا، جو ہو رہا ہے وہ بھی بتاؤں گا، جو ہونے والا ہے وہ بھی بتاؤں گا۔ تابو کہ میں ابتدا میں اپنا تعارف کروا رہی ہوں۔ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ مجھ میں تو شفا بھی ہے، حالانکہ یہ بیمار بھی ہے، کبھی اس حکیم کے پاس جاتا ہے، کبھی اس ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، کبھی لاہور جاتا ہے، کبھی پشاور جاتا ہے، کبھی پنڈی جاتا ہے، یہاں تک کہ اس نے انگلینڈ جانے کا بھی پروگرام بنا رکھا ہے علاج کے لیے، لیکن میں تو وہ ہوں جس کے لیے اللہ پاک خود فرما رہے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ میں رحمت بھی ہوں، میں شفا بھی ہوں، ٹی وی چھوڑتا نہیں، مجھے کھولتا ہی نہیں۔ سچ بتاؤ حضرت، نہیں گلا کرتا ہوگا روز قرآن؟ روز اللہ کی بارگاہ میں ہماری شکایت نہیں لگاتا ہوگا حضرت؟ وہ جو ہمارے گھر میں وہ 5 سورہ پڑھا ہے، جو ہمارے گھر میں سورہ رحمان پڑھی ہے، جو ہمارے گھر میں درود تاج پڑھا ہے، وہ جو ہمارے گھر میں درود لکھی پڑھا ہے، جو ہمارے گھر میں اتنی تسبیحاں پڑھی ہیں جس پہ کبھی پڑھا ہی کسی نے کچھ نہیں، وہ جو ہمارے گھر میں ڈھیر لگ گیا مصلوں کا جس پہ ہم نے کبھی کچھ پڑھا ہی نہیں ہے، جس کی اتنی شکایتیں روز رب کی بارگاہ میں لگے، مصلی اس کی شکایت لگائے، تسبیح اس کی شکایت لگائے، سورہ یاسین اس کی شکایت لگائے، قرآن اس کی شکایت لگائے، تو پھر سچ بتانا اس کے گھر میں سکون ہوگا؟ اس کے گھر میں کہاں سکون آئے گا؟ اس کے رزق میں کیسے برکت آئے گی؟ اس کی اولاد اس کی کیسی فرما بردار بنے گی؟ نہیں حضرت، فاذکرونی، عرض کی محبوب ایک چیز آپ کی امت کو اللہ نے ایسے دی ہے جو اس سے پہلے کسی کو نہیں دی۔ فرمایا جبرائیل کیا؟ عرض کی وہ جو اللہ نے قرآن میں کہا ہے نا فاذکرونی اذکرکم، تو میرا ذکر کر میں تیرا چرچا کروں گا۔ ہے یہ بات آپ کی امت سے پہلے اللہ نے کسی امت کو نہیں کہی ہے۔ او بھائی امت، آؤ یار مزہ لو، فاذکرونی، اور پھر اذکر کے مزے تم خود دیکھنا ہے۔